Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu And my name is Mani. and you're watching दिल से रिएक्ट। तो गाइस आज हम रियली मकतूब जी की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं। वीडियो का बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टाइटल है। वीडियो का टाइटल है हलाल पैसा हराम हवस, द साइकोलॉजी ऑफ सूरा तकस्सुर। मतलब आई थिंक कुछ समझ आ रहा है इस टाइटल से कि पैसा तो आप हलाल का खाते हो, हलाल का कमाते हो, लेकिन जो ये हवस वगैरह है या फिर कुछ भी शायद पैसे को हलाल बोला गया और हवस वगैरह को हराम बोला नहीं गया। तो पैसे पे ही हम उस हलाल पैसे को ही जब हम हवस में उड़ाते हैं ना तो वो पैसा भी हराम हो जाता है। तो मे भी ऐसा लग रहा है मेरे को। बाकी देखते हैं इसमें क्या बताया गया है, क्या मैसेज मिलता है हमें वीडियो से, तो सूरा तकस्सुर से हमें क्या सीखने को मिलेगा। तो गाइस बिना देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। ये बात है कुरान की। लोगों, तुमको ज्यादा से ज्यादा माल समेटने की ख्वाहिश ने गफलत में डाले रखा। अब्बा, ये तकासुर क्या होता है? तकासुर क्या होता है? चलो बताता हूँ। तकासुर वो है तकासुर। अच्छा, आंखों से कुछ भी गलत देखना। नहीं, शायद एक चीज होते हुए भी उसकी जैसी और चीजें लेते रहना। ज्यादा चीजों को जोड़ना ही तकासुर है। हाँ। ये बात है सूरे तकासुर की। मतलब जो अपने पास है उसकी और चीजें लेते रहना। बचपन में टीवी पर एक ऐड देखा था, एक ऐसा ऐड जिसमें एक राइटर अपनी स्क्रिप्ट लिख रहा है और शाहरुख खान दौड़कर भागकर ट्रेन में किसी के लिए कोल्ड ड्रिंक लेकर आता है। ये दिल मांगे मोर। ये असल में कोई कोल्ड ड्रिंक का ऐड नहीं है, बल्कि ये ऐड ह्यूमन साइकोलॉजी की हकीकत को दिखाता है कि किस तरह इंसान को हमेशा और चाहिए, और फॉलोअर्स और बैंक बैलेंस और व्यूज और जमीन और ताकत और प्रमोशन, और इसी और को पाने की बीमारी में सिकंदर आधी दुनिया जीत कर भी भूखा रहा। नेपोलियन आधा यूरोप जीतने के बाद भी अकेले सुनसान जजीरे पर मरा। और न जाने कितने लोग आज इसी और ज्यादा पाने की दौड़ में लगे हुए हैं, लेकिन हकीकत यह है कि ज्यादा हमेशा कम होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह तकासुर में फरमाते हैं कि तुम्हें और के लालच ने घेरे रखा और एक दिन इसी और पाने के लालच में तुम अपनी कब्रों को जा पहुंचोगे, और जब तुम्हें होश आएगा कि जिस ज्यादा को पाने के लिए तुम जिंदगी भर लगे रहे, असल में आखिरत में उसकी कोई जाएगा ही नहीं साथ में। ये दुनिया तुम्हारे लिए बनाई गई, तुम आखिरत के लिए बनाए गए। स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग सूरह तकासुर मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब इंसान की हैसियत इस बात से नहीं थी कि वो कितना अच्छा इंसान है या उसके अखलाक कितने अच्छे हैं, बल्कि इस बात से तय होती थी कि उसकी नेटवर्थ क्या है, उसके पास कितने बेटे हैं, कितना माल है, कितने ऊंट हैं। स्टेटस और शो ऑफ का पागलपन उस दौर में इस हद तक गुजर चुका था कि जब दो कबीलों के बीच अपने रुतबे को लेकर बहस छिड़ जाती तो वो गुरूर में पहले अपने जिंदा लोगों की शेखी भगाड़ते, और जब जिंदा लोग कम पड़ जाते तो अपना स्टेटस, अपना रुतबा दिखाने के लिए ये लोग मुर्दों को भी इस गिनती में शामिल कर लेते और कहते, हमारी गिनती मरने के बाद भी तुम्हारे कबीले से ज्यादा है। ये स्टेटस बढ़ाने के चक्कर में ये लोग इतने अंधे हो चुके थे कि जब बेटे पैदा हुआ करते तो ये जश्न मनाते, दावतें किया करते, लेकिन बेटी के पैदा होने की खबर सुनकर ये लोग गमगीन हो जाया करते, यहाँ तक कि ये लोग बच्चियों को नुकसान पहुंचाने का इरादा रखते। आओ मेरे दिले अजीज, मेरे लख्ते जिगर, यहाँ मेरे पास बैठो। शुक्रिया बाबा। तुम सब मेरे शेर हो, मेरी जान हो। बाबा, आप हमारी जान हैं और हम आपके दम से हैं। हाँ बिल्कुल। जी बाबा, हम आपके दम से हैं। मेरे प्यारे बेटे, बेटों से ताकत आती है। लगता है खुशखबरी आ गई। सरदार, क्या खबर लाई हो मारिया, जल्दी सुनाओ।
चुप क्यों खड़ी हो? जल्दी बोलो। सरदार, बेटी हुई है। क्या? लड़की? दफन कर दो अपनी शर्मिंदगी को, छुपा दो अपने खुदाओं की नाराजगी को। तो इन अ नट शेल ये थी सूरह तकासुर की बैकग्राउंड स्टोरी। सूरह तकासुर को और ज़्यादा आसान तरीके से समझने के लिए ये कहानी सुनिए कि एक छोटे शहर के आदमी के पास एक चाबी थी। वो चाबी जो उसके कमरे की थी। वो सुबह निकलता, काम करता, थका हारा लौटता, दरवाज़ा खोलता और सो जाता। जिंदगी आसान थी। वक्त ने करवट ली और इस आदमी ने एक और दुकान ले ली। अब उसके पास 2 चाबियां हो गई। आदमी बड़ा खुश हुआ और उसने नोटिस किया कि जब वो इन चाबियों को जेब में रखकर बाजार में निकलता है तब इन चाबियों की खनक से लोग उसकी तरफ देखने लगते हैं। चाबियों की इस खनक ने इस आदमी में गुरूर पैदा कर दिया। अब बाजार में उसकी कोई हैसियत थी, लोग इसे पहचानते थे, इसे सलाम करते थे और इसी पहचान को लेकर इसकी भूख और बढ़ती चली गई। इसे एहसास हुआ कि अगर मेरे पास और चाबियां हो जाएं तो शायद खनक और भारी हो जाएगी और लोग और ज़्यादा मेरा लिहाज, मेरी इज्जत करेंगे। बस फिर क्या था, इसने एक और नई दुकान ले ली, फिर एक बड़ा गोडाउन, फिर गाड़ी और फिर एक और गाड़ी। उसके बाद उसने शहर के बाहर एक प्लॉट खरीदा, फिर एक 4 मंजिला बिल्डिंग और हर नई चीज के साथ एक नई चाबी आती चली गई और हर चाबी के साथ खनक की आवाज और भारी होती चली गई। गुजरते वक्त के साथ ये चाबियों का छल्ला इतना बड़ा हो चुका था कि अब उसकी जेब में ना आता। वो कहीं पार्टी दावतों में जाता तो चाबी के छल्ले को पहले टेबल पर रख देता और उसके बाद शान से चौड़ा होकर बैठा करता। ये चाबियां बिना कुछ कहे सबको बता देती कि वो कितना अमीर है। वक्त गुजरता चला गया। ये आदमी तरक्की की सड़क पर तेजी से बढ़ता चला गया और एक दिन अचानक दिल की बीमारी ने इसे आ घेरा। वो पूरी रात उस छल्ले को घूरता रहा, एक एक चाबी को अपनी उंगलियों से उलटकर देखता रहा। डॉक्टर ने बता दिया था कि दिल कमजोर हो चुका है, उसके पास वक्त कम है। जिंदगी भर की कमाई उसके कपकपाते हाथों में थी और फिर उसकी उंगलियां एक चाबी पर आकर रुक गईं। पीतल की पुरानी जंग लगी चाबी। उसे याद आया कि पिछले कई सालों से इसने वो दरवाजा ही नहीं खोला जिस चाबी का बोझ वो न जाने कब से लेकर चल रहा है। उसे याद आया कि उसने न जाने कितना माल जोड़ रखा है जिसकी असल में उसे जरूरत थी ही नहीं। और इन चीजों को जमा करने से कहीं ज्यादा जरूरी चीजें उसने इग्नोर कर दी। अल्लाह का नाम लिया ही नहीं सारी उम्र। ये चाबियां, ये छल्ला, हमारी जिंदगी में कुछ भी हो सकता है। शायद हमारे घर में रखी वो बहुत सारी किताबें हैं जो हमने कभी पढ़ी नहीं, जो या फिर हमारे घर में रखे बेहिसाब जूते, अलमारी में भरे कपड़े, हमारी घड़ियां, हमारा मकान, घर में रखी हर वो चीज जो आज शो ऑफ बन चुकी है। सही बात है। जमा करने के लिए न जाने कितने जरूरी कामों को हमने टाल दिया, न जाने जिंदगी का कितना कीमती वक्त हमने जाया कर दिया। अल्लाह सुब्हानहू तआला इसी ज्यादा जमा करने के लालच को एक लफ्ज में समेट कर रख देता है, तकासुर, और बताता है कि तुम जब तक जमा करते रहोगे, जब तक शो ऑफ करते रहोगे, जब तक कि तुम अपनी कब्रों में नहीं उतर जाते, तब टाइम नहीं होगा सर। अल्लाह बोलेगा तुमने कमाया क्या है जिंदगी में, मेरा नाम लिया। अब हम समझते हैं सूरह तकासुर को आसान तरीके से, सिनेमैटिक अंदाज में। अबू अरवा, वो सूरत तो सुनाओ जो नबी पर नाजिल हुई थी, क्यों नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यक़ीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यक़ीन सुम्मा लतुस्अलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम।
سورہ تکاثر کو سورہ مقابر بھی کہا جاتا ہے، اچھا۔ یعنی قبر والی سورت۔ اس کے علاوہ یہ سورت انسان کے اندر فومو کو، اس کے زیادہ پانے کی چاہت کی انسانی فطرت کو ایکسپوز کرتی ہے۔ اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ، سورہ تکاثر کسی خاص گروپ سے یا کسی خاص طبقے کے لوگوں سے بات نہیں کرتی، بلکہ یہ ہر ایک انڈیویجول سے 1 to 1 بات کرتی ہے، 1 to 1 اسے گائیڈ کرتی ہے، اسے وارن کرتی ہے۔ تو پہلی آیت ہے الہاکم التکاثر، غافل کیے رکھا تمہیں زیادہ مال پانے کی خواہش نے۔ اب دیکھیے پوری آیت کے اندر مال کا تو کوئی لفظ یہاں پر موجود ہی نہیں ہے، لیکن کیونکہ جنرل ٹرانسلیشن ہے تو پھر یہاں پر اس کو مال سے جوڑ دیا گیا ہے، کیونکہ جنرلی انسان کی فطرت یہ ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ مال کو جمع کر لیں۔ لوگوں تم کو زیادہ سے زیادہ مال سمیٹنے کی خواہش نے غفلت میں ڈالے رکھا۔ دوسرا ٹرانسلیشن ہوتا ہے ڈیپ ٹرانسلیشن۔ جب آپ اس آیت کی گہرائی میں جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آیت اصل میں کہہ رہی ہے تمہارا دل اور تمہارا وجود ایسی چیزوں کو جمع کرنے میں یا زیادہ جوڑنے میں اتنا زیادہ الجھ گیا، تم اس جنون میں اتنے زیادہ بزی ہو گئے کہ تم اس سے زیادہ ضروری کام کو کرنا بھول گئے۔ اب یہاں کمال کی بات یہ کہ یہاں پر یہ نہیں کہا جا رہا کہ بری چیزوں سے تم ڈسٹریکٹ ہو گئے، نہیں، تم غافل ہو گئے، ڈسٹریکٹ ہو گئے، کسی بھی چیز سے ڈسٹریکٹ ہو گئے، اتنے زیادہ ڈسٹریکٹ ہو گئے کہ اس چیز نے تمہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دور کر دیا۔ تو پہلا لفظ ہے الہا، قرآن میں یہ لفظ سے 4 بار مینشن ہوا ہے، اور یہ ایک پاسٹ ٹینس ورب ہے، یعنی یہ گزرے ہوئے وقت کی بات کر رہی ہے۔ الہا کا لفظ نکلتا ہے لہو سے، جس کا مطلب ہوتا ہے انٹرٹینمنٹ، کریونگ یا آبسیشن۔ اگلا لفظ ہے تکاثر۔ تکاثر کے 3 مطلب ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا ہے زیادہ جمع کرنا اور ویرائٹی میں جمع کرنا، یعنی ایک کار ہے آپ کے پاس، اب ایک اور چاہیے، ایک مکان ہے، اب ایک اور چاہیے۔ میرا بھی یہی دوسرا مطلب ہوتا ہے بحث لگانا، ایک دوسرے سے کمپٹیشن کرنا، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی ہوڑ میں لگے رہنا۔ جیسے فلاں نے گاڑی لے لی تو اب ہم بھی گاڑی لیں گے، اور دھماکے نے اپنی بچی کی شادی میں اتنا سارا جہیز دیا ہے تو ہم بھی اپنی بچی کی شادی میں اتنا سارا جہیز دیں گے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم ان سے پیچھے رہ جائیں، ان سے کم رہ جائیں۔ اس کا تیسرا مطلب ہوتا ہے شو آف کرنا، دکھاوا کرنا۔ تکاثر ہے کہ اور ہو جس کے لیے نا دن رات ایک کر دیتا آدمی، اور کبھی یہ سوچنے کی تکلیف نہیں کرتا کہ میں اس دنیا میں آیا ہوں اور میرے آنے سے پہلے اس دنیا میں اتنے نعمتیں اللہ تعالیٰ نے بکھیر دی ہیں، اور یہاں سے کہاں جاؤں گا، پھر کیا بنے، اس مسئلے پر غور نہیں نصیب ہوا، اور ایسی چیزوں میں پھنسا رہا، ان سے دلچسپی قائم رکھی، جو وقت آیا تو ان میں سے ایک چیز بھی کام نہیں۔ صحیح بات۔ اب یہاں پر یہ نہیں بتایا گیا کہ کس چیز نے ڈسٹریکٹ کر دیا۔ عربک زبان کے اندر جب سبجیکٹ موجود ہو لیکن آبجیکٹ غائب ہو تو پھر آیت کا اسکوپ انفائنائٹ ہو جاتا ہے، یعنی اللہ چاہتا ہے کہ اب آپ خود سوچیں کہ آپ کا تکاثر کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کسی کا تکاثر یہ ہو کہ وہ بہت سارے پیسے جمع کرے، لیکن ہو سکتا ہے کسی دوسرے کا تکاثر یہ ہو کہ وہ گیم کھیلے۔ تو ہر انسان کا تکاثر بالکل الگ ہے، آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کا تکاثر کیا ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک۔ دوسری آیت ہے حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبروں کو جا پہنچے۔ حتی مطلب یہاں تک کہ، یہ لفظ بتاتا ہے کہ انسان اس کمپٹیشن میں ساری زندگی رہے گا، یہاں تک کہ زرتم کا مطلب ہوتا ہے زیارت کرنا، اور زیارت ایک لمبے وقت کے لیے نہیں کی جاتی، ایک چھوٹے وقت کے لیے کی جاتی ہے، کسی سے ملاقات کی جاتی ہے۔ اور مقابر یعنی مقبرہ، یہ اصل میں قبر کا پلورل ہے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ تم قبر میں جا کر سیٹل ہو جاؤ گے، قبر میں جا کر بس جاؤ گے۔ کیوں؟ کیونکہ قبر اصل میں ایک ویٹنگ روم ہے جہاں پر ہم جائیں گے، اور وہاں پر ہم اس وقت تک رہیں گے جب تک کہ قیامت نہیں آ جاتی۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دونوں آیتوں میں کیا بتایا؟ الہاکم التکاثر، غافل کیے رکھا تمہیں تکاثر نے، یہاں تک کہ تم قبر کو جا پہنچے۔ ہر شخص موت کا مزہ چکھنے والا ہے، پھر تم ہماری ہی طرف لوٹ کر آؤ گے۔ لا الہ الا انت۔ تیسری آیت ہے
कल्ला सौफ तालमून सुम्मा कल्ला सौफ तालमून। तीसरी और चौथी आयत को मिलाकर समझते हैं। क्या कहा जा रहा है? हरगिज नहीं, तुम्हें मालूम हो जाएगा, फिर हरगिज नहीं, तुम्हें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा। ये असल में एक डांटने वाला अंदाज है, जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला डांटते हुए इंसान को कह रहे हैं कि बहुत जल्द तुम्हें मालूम हो जाएगा। कल्ला का मतलब होता है नॉट एट ऑल, नो वे, फॉर श्योर, 100%। अरेबिक में कल्ला एक झिड़की की तरह है, एक रिब्यूक की तरह है। इस बात को ऐसे समझिए कि जैसे कोई इंसान किसी पहाड़ी की चोटी से कूदने जा रहा है और आप उसे पकड़कर हिलाकर कहते हैं कि क्या दिमाग खराब हो गया तुम्हारा, कहाँ जा रहे हो? तो बिल्कुल उसी अंदाज में अल्लाह ने कहा हरगिज़ नहीं, ये जो तुम्हारा इल्यूजन है ये टूट जाएगा। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला झड़कते हुए इंसान को इस दुनिया की रेस से रोकने के लिए उससे कह रहा है कल्ला सौफा। सौफा आने वाले फ्यूचर के लिए इस्तेमाल होता है कि बहुत जल्द, तालमून, तुम जान जाओगे, रियलाइज कर जाओगे। क्या जान जाओगे? यही जान जाओगे कि तुमने अपना वक्त, अपनी चीजें बेकार जगहों पे लगा दी, ऐसी जगहों पे लगा दी जिसका अब कब्र के अंदर, आखिरत में कोई हैसियत नहीं, कोई फायदा नहीं। अगली आयत आई सुम्मा कल्ला सौफा तालमून। सुम्मा का मतलब होता है और, फिर, देन। लेकिन अरबिक में और फिर के लिए बहुत सारे लफ्ज़ हैं, जैसे वाह, इसका मतलब है और। ये जब यूज़ करते हैं जब इसके साथ में कोई और लफ्ज़ लगा होता है, जैसे वल अस्र, और कसम है गुजरते वक्त की। अगला लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं और के लिए फा, इसका मतलब भी फिर होता है, लेकिन ये जब इस्तेमाल किया जाता है जब एक्शन करते ही रिएक्शन हो जाए। सुम्मा का लफ्ज़ जब इस्तेमाल किया जाता है जब दो इंसिडेंट के बीच एक लंबा वक्फा हो। स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग पहली बार जब इंसान को कब्र में उतारा जाएगा तब उससे सवाल और जवाब होंगे और उसके बाद वो इंतज़ार करता रहेगा, और दूसरी बार उसे फिर से उठाया जाएगा और आखिरत के मैदान में वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने खड़ा होगा और फिर उसके वापस से अल्लाह सुब्हानहू व तआला को अपनी हर एक नेमत का हिसाब देना होगा। इसीलिए आयत नंबर 3 हमें बताती है कि जब तुम कब्र में जाओगे तब जान जाओगे कि तुम बहुत ज़्यादा गाफिल थे, डिस्ट्रैक्टेड थे। और आयत नंबर 4 हमें बताती है कि वापस से जब तुम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे खड़े होगे तो तुम्हें रियलाइज़ हो जाएगा, एहसास हो जाएगा कि तुमने अपना वक्त बेकार फजूल चीज़ों में खर्च कर दिया, लगा दिया। ला इलाहा इल्ला अंता। अक्सर ऐसा होता है कि जब आप कुरान मजीद पढ़ते हैं तो लगता है अरे एक बात को बार बार दोहराया जा रहा है, ये क्या मसला है भाई? कल्ला सौफा तालमून, सुम्मा कल्ला सौफा तालमून, बार बार दोहराया जा रहा है। इस बात को इस तरह से समझिए कि मैं किसी को डांटूं और कहूँ चला जा यहाँ से, बता रहा हूँ चला जा, ठीक? अब आप डांट रहे हो और डांट के इंसान 2 बार 4 बार भी कहता है अपनी बात पे जोर डालने के लिए। लेकिन जब इसी बात को अगर आप लिख दोगे तो बात क्या होगी? चला जा यहाँ से, चला जा यहाँ से, बता रहा हूँ। तो पढ़ने में रेपिटेशन लग रहा है, लेकिन जब आप इसे एज ए स्पीच लोगे कि भाई अल्लाह का कलाम है, अल्लाह डांट रहे हैं, तो कह रहे हैं कल्ला सौफा तालमून सुम्मा कल्ला सौफा तालमून, बेशक तुम एक दिन जान जाओगे। वो वक्त दूर नहीं है कि तुम पर हकीकत मुनकशिफ हो जाएगी, तुम जान लोगे। अभी तुम हकीकत को देखना नहीं चाहते, लेकिन एक वक्त आएगा कि वो हकीकत खुद तुम्हारे ऊपर आया हो जाएगी, तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी। जैसे कल्ला सौफ तालमून सुम्मा कल्ला सौफ तालमून, फिर ताकीद कल्ला लो तालमून इल्मल यकीन, अगर तुम जान लेते यकीन का जानना। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है, इसको वर्ड बाय वर्ड समझते हैं। देखिए फिर से वापस लफ्ज़ आया कल्ला, लो, लो का मतलब होता है काश, अगर, तालमूना यानी जानना। कुरान मजीद में इल्मुल यकीन यानी कि सर्टेनिटी के लिए सिर्फ एक ही चीज़ इस्तेमाल की गई है और वो है मौत। तो क्या कहा जा रहा है? काश तुम उस यकीन पर यकीन कर लेते जिसको तुम जानते हो। जैसे मैं और आप जानते हैं मरना है, लेकिन यकीन नहीं है। अगर यकीन होता तो क्या इंसान किसी की चोरी करता, किसी को नुकसान पहुंचाता, किसी को धोखा देता? नहीं। इस्लामिक ट्रेडिशन में यकीन के लिए 3 स्टेजेस हैं। सबसे पहली है इल्मुल यकीन, यानी किसी चीज़ के बारे में सुनकर, पढ़कर या लॉजिक से पक्का यकीन हो जाना। मिसाल के तौर पर आप जंगल में जा रहे हैं और आपने दूर देखा कि पहाड़ों के पीछे से धुआं निकल रहा है। अब क्योंकि आपने किताबों में पढ़ा हुआ है, आपको इल्म है, तो आप फौरन बता देंगे कहीं आग लगी है। फिर आप थोड़ा आगे पहुँचे, थोड़ा तो और आगे पहुँचे, तो अब आपने आग को अपनी आँखों से देख लिया। जैसे ही आग को अपनी आँखों से देखा तो आपको ऐनल यकीन हो गया। ये सेकंड लेवल का यकीन है
کہ ہاں بھائی میں نے دور سے دھواں بھی دیکھا تھا, مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ آگے آگ لگی ہے, اب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ ہاں بھیا بڑی زبردست آگ لگی ہوئی ہے. لیکن ایک تیسرا لیول ہے, وہ کیا ہے؟ حق الیقین, یعنی آگ کو دیکھ تو لیا ہے لیکن آگ جلائے گی یا نہیں جلائے گی اس بات کا علم نہیں ہے. اب آپ کو لگے گا ارے آگ تو جلاتی ہے, لیکن جب آپ چھوٹے بچے کو دیکھیں گے نا تو اس کو اندازہ نہیں ہوتا, ساکٹ میں انگلی ڈال دے گا, کبھی پریس کے اوپر ہاتھ لگا دے گا, کبھی آگ کو پکڑ لے گا, اور جس لمحے وہ ساکٹ میں ہاتھ ڈالتا ہے وہ آگ کو پکڑ لیتا ہے, وہ اس آگ کو ایکسپیرینس کر لیتا ہے اور وہ حق الیقین ہو جاتا ہے. قرآن مجید میں صرف اور صرف سورہ تکاثر ہی ایک اکیلی سورت ہے جس میں 2 یقین مینشن کیے گئے ہیں, علم الیقین, عین الیقین. حق الیقین کا ذکر سورہ الواقعہ اور سورہ حاقہ میں مینشن کیا گیا ہے. جتنے بھی کفار ہیں, ایتھیسٹ ہیں, کیا کہتے ہیں؟ ہم ایمان لے آئیں گے, جہنم دکھا دیجئے, اچھا ذرا جنت میں سیر کروا دیجئے, اچھا خدا کو ہی ملوا دیجئے, اچھا ایسا کریے ہمیں یہ معجزہ دکھا دیجئے. تو انسان ہمیشہ عین الیقین مانگتا ہے, آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہے. لیکن اس دنیا کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہہ دیا آپ نے یقین کرنا ہے تو کریے, نہیں کرنا ہے تو نہیں کریے, لیکن ڈیتھ سرٹن ہے, اور جب وہاں پہنچیں گے تو پتہ چل جائے گا کہ میں کتنے زیادہ غفلت میں تھا. اگر تم جان لو یقین کا جاننا تو حقیقت تم پر منکشف ہو جائے, تو تم سیدھی راہ پر آ جاؤ, تو تم کامیاب ہو جاؤ, تو تمہاری عاقبت سنور جائے, تمہارا انجام بخیر ہوگا. یہ گویا کہ جواب شرط ہے جو محذوف ہے. اگلی آیت, لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ, کہ تم ضرور دیکھو گے جہنم کو. یہاں پر جو لام کا استعمال کیا گیا ہے یہ بات میں زور ڈالنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے. اس کا مطلب ہے ضرور, شیورلی, 100%, وداؤٹ اینی ڈاؤٹ تم ضرور دیکھو گے. تَرَوُنَّ یعنی ان اسکیپیبل سائٹ, بغیر کسی ڈاؤٹ کے تم نہیں بھی دیکھنا چاہو گے تب بھی دیکھنا ہی پڑے گا. کیا دیکھنا پڑے گا؟ جہیم کو دیکھنا پڑے گا. جہیم کا لفظ آیا ہے جہم سے, جس کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے شکار کو حملے سے پہلے دیکھنا. بالکل جیسے شیر دیکھتا ہے نا اپنے شکار کو, بالکل اسی طرح جہیم وہ جہنم کی آگ ہے جو انسان کو گھور کر دیکھ رہی ہوگی اور اس کی طرف لپکنے کی کوشش کر رہی ہوگی. ثم لترونها عین الیقین, اور اسے عین الیقین آ جائے گا, یعنی اسے آنکھوں کا ویژول کنفرمیشن مل جائے گا. تب انسان کہے گا اب مجھے یقین آ گیا, اب تو میں نے سب دیکھ لیا اللہ تعالیٰ, ناؤ آئی ایم ریڈی, مجھے واپس بھیج دیجئے. اور جیسا میں نے کہا یہاں پر پہلے استعمال کر دیا لو, یعنی اب اس نے اپورچونٹی کو مس کر دیا, اب تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا, یا تو وہ اس جہنم کی آگ کے اندر ایندھن بنے گا یا پھر بچے گا. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کے اعمال کیا ہیں. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, پھر ضرور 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 اس دن تم سے نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا. یہاں پر پھر ایک بار سما کو مینشن کیا گیا, یعنی اس بھڑکتی ہوئی آگ کے ٹھیک سامنے کھڑے ہونے کے بعد, اس ڈر اور خوف کے بعد واپس سے لتسألن سوال کیا جائے گا, یومئذ اس دن, ان یعنی بارے میں, کس چیز کے بارے میں؟ نعیم کے بارے میں. نعیم کیا ہوتا ہے؟ نعیم نکلا ہے نعمت سے, یعنی ہر وہ نعمت جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دی اس کا تم سے سوال کیا جائے گا. اب نعمتیں 2 طرح کی ہوتی ہیں. ایک وہ نعمتیں جو لگاتار انسان کو مل رہی ہیں, جیسے ہم بات کر رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم سن رہے ہیں, ہمارے ہاتھ چل رہے ہیں, ہم کھانا کھا رہے ہیں, ہماری کڈنی لیور سب کچھ برابر کام کر رہا ہے. اور دوسری نعمت وہ ہوتی ہے جو ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگتے ہیں, اللہ تعالیٰ مجھے پاس کرا دیجئے, اللہ تعالیٰ میرا رشتہ کرا دیجئے, اللہ تعالیٰ میری شادی کرا دیجئے, مولا مجھے اولاد دے دیجئے. ہر نعمت کا تم سے سوال ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمیں ایک حدیث ملتی ہے کہ بندہ اپنے رب کے آگے سے قدم نہیں ہلا پائے گا جب تک کہ وہ ان سوالوں کا جواب نہیں دے دیتا. اس نے اپنی جوانی کہاں لگائی, اس نے جو کمائی کی وہ حلال تھی یا حرام تھی, اور اسے کہاں خرچ کیا, اور جو اسے علم ملا اس نے اس علم کا کیا استعمال کیا. قرآن کے بہت سارے اسکالر یہ بات مینشن کرتے ہیں کہ انسان کی نعیم یعنی نعمتیں ہی اس کا تکاثر بن جاتی ہیں. مثال کے طور پہ آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک زبردست دماغ دیا ہے, آپ نیٹ کی تیاری کرنا چاہتے ہیں, آپ کوئی بڑا ایگزام نکالنا چاہتے ہیں, تو اب کیا ہو رہا ہے, آپ نے اپنے فرض چھوڑ دیے, آپ نے اپنی نمازیں چھوڑ دی, اور ایک دھن سوار ہے, لگے ہوئے بس کسی طرح سے ایگزام کریک ہو جائے, اور بس ایگزام کے بعد انشاءاللہ سب کچھ لائف دوبارہ ڈھرے پہ آ جائے گی. پر حقیقت یہ ہے حتی زرتم المقابر کہ تم نہیں جانتے کہ کیا پتہ تم اگلے سیکنڈ
قبر کے اندر موجود ہو. تو صحیح ہماری بات ہے. اپنی نعمتیں، ہماری اپنی اسکلز ہی ہمارے لیے تکاثر بن جاتی ہیں، جس کا ہمیں احساس بھی نہیں ہو پاتا. اور آخرت تو آنے والی، اس لیے بار بار کہا کہ ہرگز نہیں یہ کام ٹھیک جو تم کر رہے ہو، بڑی جلدی تمہیں پتہ چل جائے گا کہ کرنا کیا تھا، تم کیا کر رہے ہو. مرتے وقت تم یہ کیا کر جاؤ گے، کس لیے آئے تھے اور کیا کر گئے. اس پوری صورت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کو ڈانٹنے والے انداز میں وارن کر رہے ہیں کہ اللہ جانتے ہیں کہ بندے کی فطرت ایسی ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس اور ہو. بلکہ بچے بھی ایسے ہی کرتے ہیں، ایک کھلونا ہوگا تو ایک اور لیں گے، پھر ایک اور لیں گے. یہ تو انسان کی فطرت ہے. اللہ یہ نہیں کہہ رہا کہ تم پرفیکٹ ہو جاؤ، نہیں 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 نہیں، بس کوشش کرو کہ تم تکاثر والی کیٹیگری میں نہ آ جاؤ، اپنی نعمتوں کو لے کے سینہ چوڑا نہ کرنے لگو، اپنے آپ کو راجہ بابو نہ سمجھنے لگو، بلکہ یاد رکھو کہ یہ نعمتیں تمہارے لیے ایک ٹیسٹ ہیں، ایک امتحان. یہ ہمارا گھر نہیں ہے، یہ ہماری منزل نہیں ہے. ہمارا اصل گھر جو حضور نے فرمایا انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ، یہ دنیا تمہارے لیے بنائی گئی، تم آخرت کے لیے بنائے گئے. چلیے اب ہم سمجھتے ہیں سورہ تکاثر کی آج ہماری زندگی میں کیا امپورٹنس ہے، کس طرح سے یہ ہمیں ہیلپ کرتی ہے. سورہ تکاثر کہیں بھی یہ مینشن نہیں کرتی کہ دنیا کی کامیابی برائی ہے. یہ سورت صرف ایک سوال پوچھتی ہے کہ ایسا تو نہیں کہ جو نعمتیں میں نے تمہیں دی ہیں، جو اسکلز میں نے تمہیں دی ہیں، وہ آج تمہاری پہچان بن چکی ہیں. اب لوگ یہ نہیں کہتے کہ اگلا بندہ نمازی ہے، بلکہ یہ کہتے ہیں ارے وہ تو بہت بڑے پیسے والے ہیں. نہیں نہیں، اللہ صرف یہی سوال کر رہا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ دنیا کی ریس میں تم اتنے زیادہ الجھ جاؤ کہ تم اپنے فرض سے دور ہو جاؤ، اللہ کے حکم سے دور ہو جاؤ، اور وہ چیزیں تمہاری پہچان بن جائیں. اور جب زندگی میں ایسا لگے نا کہ میں تکاثر والی کیٹیگری میں آ رہا ہوں، تو بس بہت چھوٹے موٹے 2-3 کام کرنے ہیں. سب سے پہلے اپنے فرض چھوڑنا بند کر دیجئے. کچھ بھی ہو جائے یاد رکھیے کہ نماز کسی صورتحال نہیں چھوڑ سکتے، بیاج پر سامان کسی صورتحال نہیں لے سکتے، کیونکہ آپ کو اگلے سیکنڈ کی بھی خبر نہیں ہے. دوسرا، ہر رات سونے سے پہلے اپنے آپ سے سوال کیجئے کہ آج کیا میں نے کچھ ایسا کیا ہے جس سے جب مجھے قبر میں سوال ہو تو میں کہہ سکوں کہ ہاں اللہ میں نے اس کی بھی تھوڑی تیاری کی، زیادہ نہیں تھوڑی کی لیکن میں نے کی. تو ہر دن کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کیجئے جو آپ کو قبر کے لیے تیار کرے، چاہے وہ قرآن کا ایک لفظ پڑھنا ہو، ایک لفظ سمجھنا ہو، ایک پیج پڑھنا ہو، نماز پڑھنی ہو، ذکر کرنا ہو، کسی کی مدد کرنی ہو، امی کو دیکھ کر مسکرانا ہو، کچھ بھی. Just be humble and be kind and be prepared for the آخرہ for the قبر. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، بات سمجھ آئی. بہت بڑھیا. اگر ویڈیو میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو آپ مجھے بتائیے گا. آپ لوگوں کے لیے ساری کتابوں کے ریفرنسز میں نے ایڈ کر دیے ہیں. مجھے اور میری ٹیم کو اپنی دعا میں یاد رکھیے، اور اللہ حافظ. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. تو گائز سچ میں یہ ویڈیو بہت ہی لائف چینجنگ ویڈیو تھی. یہ اس ویڈیو کے تھرو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمیں اصل زندگی جینے کا نا مقصد پتہ چل گیا کہ زندگی جینی کیسے چاہیے، زندگی میں ہم آئے کس لیے ہیں، ہمیں اللہ نے اس اوپر والے نے کس لیے یہاں پہ بھیجا ہے، اور ہم کر کیا رہے ہیں. ہم نے یہ دنیاوی جتنی بھی چیزیں ہیں نا ان کو اپنا اصل مقصد مان لیا ہے. بالکل. ہم لوگ کیا کرتے ہیں نا، ایک چیز ہوتی ہے ہمارے پاس، اگزامپل کے طور پہ اگر میں بات کروں تو کپڑے بیڈ باکسز میں بھر رکھے ہیں، المیراز میں بھر رکھے ہیں، لیکن اور کپڑے لیتے رہیں گے کہ یہ تو ایک بار ڈال لیا، دوسری بار نہیں ہم ڈال لیں گے. تو یہ ہم سب کی عادتیں ہیں. مطلب میں یہ بول سکتا ہوں کہ ہر انسان کے اوپر نا تکاثر لازمی مطلب غافل ہو چکا ہے، مطلب اس کے اوپر اتنا حاوی ہو چکا ہے، انسان تکاثر کرتا رہتا ہے اب ساری عمر. تکاثر مطلب موٹا موٹا میرے کو جہاں تک یہ سمجھ آیا، اگر ہمارے پاس ایک گاڑی ہے تو انسان سوچتا ہے یار میرے پاس نا یہ گاڑی اب یہ پرانی ہو گئی ہے، لیکن اس سے کام آپ کا اچھا بھلا چل رہا ہے، اور سامنے والے آپ کے پاس سے کوئی بڑھیا مرسیڈیز گزری یا کوئی بہت بڑھیا گاڑی گزری تو آپ سوچنے لگ جائیں گے یار کاش میرے پاس بھی یہ گاڑی اس کے پاس ہے تو میں بھی لوں. ہم دوسروں کی لگژری کو اپنی خواہش بنا لیتے ہیں، اس کو ہم تکثر بولتے ہیں. جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، جس حالت میں رکھا ہے، اس کو ہم کنسیڈر نہیں کرتے، اس کا ہم شکرانہ نہیں کرتے، پرماتما کے شکر گزار نہیں ہوتے. جب تک ہم گریٹیٹیوڈ نہیں کریں گے اس اللہ تعالیٰ کو، اس اوپر والے کو، تو وہ ہمیں رزق کیسے دے گا. اور رہی بات، مین بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی ہمیں یہ نعمتیں دی ہیں نا، یہ ہماری
बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए दी हैं। बिल्कुल। जब टाइम आएगा ना लास्ट वाला, वही तो बोलने लगी थी मैं कि जब लास्ट वाला टाइम आएगा ये चीजें हमारे काम नहीं आएंगी, तब अल्लाह ताला यही पूछेगा कितना नाम लिया मेरा, कितनी नमाजें पढ़ी आपने, कितना मुझे याद किया आपने अपने दुख दर्द और सुख में, ये चीजें आएंगी काम हमारे आखिरत में। मतलब दीन के रास्ते पे आप चले या नहीं चले, जो नबी पाक ने बताया था उसको आपने फॉलो किया नहीं किया, कुरान में जो बताया उसको आपने फॉलो किया नहीं किया, या जिस भी मजहब में आप हो उसमें लिखी बातों को आपने फॉलो किया या नहीं किया, तो आखिरात में वो अल्लाह ताला, वो ऊपर वाला आपको टाइम नहीं देगा। क्योंकि जब आप 60-70 साल में या 80 साल में कुछ नहीं कर पाए तो आप उस एक पल में क्या कर लोगे? तो अल्लाह ताला बिल्कुल उस टाइम बिल्कुल रहम नहीं करेगा। वैसे वो रहमत वाला है, बहुत रहम है, रोज आपको माफ करता है, रोज आपके गुनाहों को बख्शता है वो। लेकिन 80 साल में आप कुछ किया नहीं, अब उस टाइम बोलोगे अल्लाह ताला मुझको छोड़ दो, अब हम करेंगे। भाई अल्लाह ताला ना आपसे बेटर आपको जानता है, वो बोलेगा भाई अब तो भुगत, अब तो टाइम हो गया, अब जो टाइम मैंने तुम्हें दिया था दुनिया में जीने का उसको सही से यूटिलाइज नहीं किया, तुम मेरे मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में जीते रहे। बिल्कुल। अब मरो, जहन्नुम में जियो। अब जब तक ये दुनिया रहेगी तब तक तुम जहन्नुम में मरते रहोगे, सड़ते रहोगे, तुम्हारे ऊपर तुम्हारे मतलब क्या क्या तुम्हें वो किया जाएगा, टॉर्चर किया जाएगा जहन्नुम में। तो अगर तुम जहन्नुम से बचना चाहते तो भाई ये सूरा तकासुर को फॉलो करो। मतलब सूरा तकासुर में एक्चुअली अल्लाह ताला पैगाम क्या दे रहे हैं लोगों को। फॉर एग्जाम्पल ना, कल ही मैं इनसे बात कर रहा था, मेरे पास 2 जोड़ी हमारी ना अलमारी भरी हुई है शूज के साथ, और ये कह रहे हैं मुझे एक और शूज लेना, और मैं मना कर रही हूँ कि यार जो पड़े हुए पहले वो यूटिलाइज करके जब वो खराब हो जाएंगे फिर ले लेना। तो ये भी एक चीज है, तकस्सुरी, ये भी तकस्सुरी है। हाँ वही है ये चीज कि आपके पास जो है उसी में गुजारा करो, जब वो चीज खत्म हो जाए फिर लो नई चीज, ना कि उस चीज को ऐसे भरी जाओ बिना मतलब के। अब मुझे एक्चुअली समझ आ गया, अब मैं उस चीज को कंसिडर, इनकी बात को बिल्कुल कंसिडर करूंगा कि, और इस वीडियो को देखने के बाद तो मेरे को बिल्कुल ही समझ आ गई है, और इस वीडियो को देखने के बाद तो मेरे को सच में समझ आ गई है कि फालतू में चीजें लेने का फायदा कोई नहीं है। उन 2 शूज से मेरा काम चल रहा है अच्छा भला, और उनको मैं डालता भी नहीं हूँ, फिर भी इकट्ठा करी हूँ, उसका फायदा कोई नहीं है। तो जो भी अल्लाह ताला ने या ऊपर वाले ने हमें दिया ना उसमें हम खुश रहेंगे, बाकी वो बेटर जानता है हमें आगे कौन सी चीजें चाहिए, तो जो भी देंगे हम खुशी खुशी उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। ये हमने आज की वीडियो से सीखा है। उम्मीद करते हैं गाइस आप लोगों ने भी इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में, अपने अपने सजेशन या अपनी अपनी थिंकिंग इस सूरा तकासुर के बारे में आपकी क्या थिंकिंग जरूर दीजिएगा। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए, अच्छा खाइए, अच्छा पाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।